है मुसलमानों नौजवानान पर नजर राजी मशरान पर नजर राजी दर्द दर्द ने दर्तवेम तकरीर न दे बयान न दे किस्ता जहन के दा खबर अदा हजरत शेख से बरगले मंगतब बयान कई मौलाना से बरगले मंगतब बयान कई खबर अद बयान न दा जड़किम दर्दु न रावड़ी सबा बल औरज मलकुल मौत सर मुलाकात दे सबको सबा बल औरज द कब्र जिंदगी सबको सबाह बलौरज सबाह बलौरज अचानक फैसला दा द क़यामत यो मैदान लगी सबको उस बदल तपनास तनास बांधी पदी खबर बांधी सूच कवल बकारी उस वपनास तनास बांधी दा यो फिक्र यो सोच दी बच्ची तरबियत जरूरी दे दी बची पलास के कुरान अजीम शान वर कवल जरूरी दी द बेवफाई इंतहा तो वो रसीदू हम तो माइल पकरम है कोई साइल ही नहीं राह दिखलाए किसे कोई राह रवे मंजिल ही नहीं किससे मांगे कहाँ जाए किससे कहे तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है सबका दाता है तू सबको देता है तू और दुनिया में हाजत रवा कौन है लुई तासर खाएगी लोई दिशान दे अल्लाह मुंतजिर दे दो फरमान तमाम जिहान दे अल्लाह उस बदल तपनास तनास बांधी उस जहन साजी की अगर जहन साजी ची अल्लाह बसते तुम देर खपकड़े नूर बदे न खपको ऐलान कई नूर बदे न खपको अल्लाह दस्तर के बनूर बदनजरी न कई अल्लाह ताला सुनबा नूर बल मुसलमान त तकलीफ न रसई जुखो नौम पोया जुखो उस पोया शुम पदे खबर बांधे अल्लाह माँ पखपल दखपल ज्वंस पर लिसे जली अल्लाह माँ करली दी अजगिद जान द पार अल्लाह अल्लाह केरियम द गुनाह प समंदर के अल्लाह राउचत में का डूबेगम मददगार अल्लाह चित्त में राउचत न के जब सकोमा दखपल ज्वंद किताब पाणु किच गोरम नीकी नष्ट टोल अमाल में दी बेकार अल्लाह अल्लाह नफ्स शैतान राल द जड़स्तर गिड़न देखड़े अल्लाह पतियरो की अमरवान बखता लार अल्लाह अल्लाह चिस्ता दर में कला प्रेखो बेअसरीशुम उस परेशान परेशान गर्जे गमा बेयार अल्लाह अल्लाह उस दतासर में रूग तसड़कीगी रापखलाशा बेलतायम बेकरार अल्लाह अल्लाह माफिरत होगा टूल उमर स्ताद मर्ज़ी खिलाफ स्ताद दिन खिलाफ द इस्लाम खिलाफ द मुहम्मद रसूलुल्लाह द सुन्नत खिलाफ अल्लाह जब पोई नशुमा मान टूल जिंदगी पर गफलत के तेर शवा दे रमजानुल मुबारक पदे बाबरकत में आशके अल्लाह दे खत्म कुरान पशपा बांधे दा फकीर दा मलंग तात पखबलो गुनाहुन बांधे द निदामत उख की तुये तात तौबा उबासी अल्लाह तात जारी कई तात मिनत गई अत्ताइबु मिन ज़म्ब कमल्ला ज़म्ब लहू कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताइन अत्तवाबून अल्लाह द जड़न तौबा उबासम अल्लाह जमंग तिरशवी मौजूदा टूल गुनाहुना माफ का अल्लाह मंग पत निश्ता सुम्र जिंदगी पातेदा दासी जिंदगी रा नसीब का दासी जुवंद रा नसीब का अल्लाह ची तरजा के गिस्ता हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खुशाला की द बयान और द तकरीर मतलब हमदाई जमंग उस्ताद सुधारा जम के दो मतलब हमदाई तकवा सर ज्वंदुन इल्म इरफान मज़कवी रफ्तार प क़वानीन द कुरान मज़कवी सुम्र बेहतरीन ज़मानवा द जिहाद मैदान बो द तंद हालत बो यो मरगरी बवे माला उबो मशकीज़े वाला बागत उबो पेश करे अगब नस्कले चिसंग बेदा से खुले तकड़े ख्वा के बबल मलगरी वे माला उबो औ अगब नस्कले
खवा की बबलवे मालूबो उगोरा दरेवाड़ा द तंदे बहालत की दी दुनिया न रुखसत शो मंगते जिंदगी खुद लेदा सोक ज़कात खिस्तू वाला नौ मंगते जिंदगी खुद लेदा चाद चा इज्जत तलाश ना चो मंगते जिंदगी खुद लेदा दवाड़े माशूमी इज्जत न लुट के दा मंगते जिंदगी खुद लेदा अगुई पद नजरी न कहला मंगते जिंदगी खुद लेदा अगुई द बेहयायना फ़ाशैन खपल जान पर हिफाजत की सहतल मंगते जिंदगी खुद लेदा दागुई जनाना खोर औलुर द पखपल सर बांधे द हया सादर चवल मंगते जिंदगी खुद लेदा उस जरूरत देखा उस जरूरत दे द कामयाबी में यार कि जब गीबत परेदी द कामयाबी में यार जिस तरह की बदनजरी परेदी द कामयाबी में यार कि द गावंडी हक अदाशी द कामयाबी में यार कि रिश्ती उपाललशी द कामयाबी में यार कि द यौबल हुकूक अदाशी द कामयाबी में यार कि द कुंड अबई पुख्तन उशी द यतीम पर सर बांधे लाश के खोदलशी द कामयाबी में यार मजलूम सर उदरेगे जालिम न द जालिम द जुल्म पुख्तन के द कामयाबी में यार कि जमात तकबीरी ओला सरा ब्या डक्शी हय्या अल स्वलाद वाउरे दो जमात द जान औरसो द कामयाबी में यार कि बदी उगदू शपो के द सजदो हुस्न पैदाशी द तहज्जुद हुस्न पैदाशी द कामयाबी में यार कि मोबाइल कमशी ड्रामियो फिल्मुना कतल कमशी द टिकटॉक बेहयाई कमिशी लाइव गेमुना द बेहयाई इंतहाओ बगावत खत्मशी द कामयाबी में यार ब्याग कुरान रवाखले दीन दा दुड़े हुसंडे देर वफादार दे कुरान की अजमत को तराजू में न तोलो कुरान तो हर दौर में अनमोल रहा है मुसलमानों न घबराओ खुदा की शान बाकी है मोहम्मद पे जो उतरा है वही कुरान बाकी है। जुमात के नासु माशुमान नवी नवी कुरान शरीफ न रावड़ल मादा से कतल अगर नवी कुरान शरीफ न हो नुमाते मौलाना से वो इदा कुरान शरीफ न जुमात के दा नुमावे दा खु नवी कुरान शरीफ न दी तासु की सबक न होए नुमाते मौलाना से मंग कूर जोड़ को प्लार में गट स्क्रीनो लगाओ नुमोर मेरा तो वेल चिदा कुरान शरीफ न जुमात लवे सबे दबीदा भाई वो जुमात के तो कुरान शरीफ न अलमारी रखोला उकड़ जो लगानो पे जाले अच्छा बोली माले पर बयान की चिटाई राख ल चिमादा से वो कतल पागे बांधी लिखली वो नॉर्वे जमन कुरान उस वजाओ स्वीडन जमन कुरान उस वजाओ बे डस्टबिन तलड़क वही पदे बांधे बयानों का मावे आओ सब पदे बयान हुकम ताने यो तपूस को मावे तची कोर तलाड़ से ताख के दिकम कुरान शरीफ ख्याल के रवाखला सुम्र दुड़ी पे प्रति दी वर्षदा कर दूना ती लगो सण दगा दुड़ी हो कर दूना जमन पदी जुड़नो प्रात दी लिबासे खिजर में यहाँ सैकड़ों राहजन भी रहते हैं अगर दुनिया में रहना है तो कुछ पहचान पैदा कर तो बोली न पोए कि लुटेरों ने जंगल में शम्मा जलाई मुसाफिर ये समझे कि मंजिल वही है तू इधर उधर की न बात कर ये बता कि काफिला क्यों लुटा मुझे रहजनों से गिला नहीं तेरी रहबरी का सवाल है किताब सादा रहेगी कब तक कभी तो आगाज़ बाब होगा जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा सुकूत सहरा में बसने वालों जरा रुतों का मिजाज समझो अभी तो इतनी घुटन बढ़ेगी कि सांस लेना अजाब होगा आओ हाथ मेरा तबाही में उन्हीं का था जिनको अपना समझता रहा आज तक गैर तो गैर है गैर
गैर से क्या गिला, मेरा गैरों की जानिब इशारा नहीं। दिल के पपूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। माली ने फूल तोड़ा बुलबुल के दिल दुखा कर, बुलबुल ने बाग छोड़ा आंसू बहा बहा कर। ननक मुसलमान दिन त नुकसान रसई कना जड़किम दर्द पैदा शी। ननक मुसलमान बाजार पर बेहयाई आबाद जड़किम दर्द पैदा शी। ननक मुसलमान द बगावत इंतहा रसेदल जड़किम दर्द पैदा शी। ननक मुसलमान पवाद के दागत बची पवाद के द बेहयाई द फहशी प्रोग्राम नदी द बगावत इंतहा रसेदली जड़किम दर्द पैदा शी। मुसलमान तदा से नवे अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा। दाचा वेली चिता अबस अयहसबुल इंसान अन युत्रक सदा। दाचा वेली चित बेकारे थम्मा युमीतुकुम थम्मा युहयीकुम थम्मा इलैहि तुरजऊन। ततपतदा इदा जाअ अजलुहुम ला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। ततपतदा ज़मी के हुए लोग पेवंद क्या क्या, मलूक व हुजूर व खुदावंद क्या क्या, दिखाएगा तू रोज़ता चंद क्या क्या। अजल ने बिछा तनोमंद क्या क्या, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, इबरत की जा है तमाशा नहीं है। दचा ख्वखी गिन चिकम जोड़वा गुंदम, सोख प कफन पस हैरान प तख्तो प्रातदी। दुम्र गुरूर दुम्र तकबर दुम्र द बगावत इंतहा, दुम्र द गुनाहुनो द सरकशी इंतहा। ख्वन नकई यौरज़दा सिश्तखा वला यूथक वसाक़हु अहद। यौरज़दा सिश्ता वला युअज़्ज़िब अज़ाबहु अहद। यौरज़दा सिश्ता इन्न बत्श रब्बिक लशदीद। यौरज़दा सिश्ता इन्न अख़्ज़हु अलीमुन शदीद। सख्त खबर दी हैस पता न लगी, वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़ हैस पता न लगी, वल्तफ़त साक़ बिस्साक़ हैस पता न लगी, कुल्लु मन अलैहा फ़ान हैस पता न लगी, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत हैस पता न लगी। यौरज़बा स्तादा कट स्ताद बंगले द मंज़ न उचत शी हैस पता न लगी। अजल ने न किसरा ही छोड़ा न दारा, इसी से सिकंदर सफ़ात बिहारा। हर एक लेके क्या क्या न हसरत सुधारा, पड़ा रह गया सब यूं ही टाट सारा। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, इबरत की जा है तमाशा नहीं है। उस्तासु त खपल नास्ती मकसद मालूम शो ची मंग दिलता वले नाजी जमंग द नास्ती मकसद दा दे ची अल्लाह सर ताल्लुक जोड़ शी। जमंग द नास्ती मकसद दा दे ची नंद शपेना द तहज्जुद जड़ागानी शुरू शी। दाद जड़ागानो द निदामत उखे आगली कली शवी गुनाहुना उराने। दाद निदामत उखे अल्लाह रजा के, दाद निदामत उखे दाद कामयाबी मेयार तरसई। दा जड़ागानी जरूरी दी, दा फिक्र जरूरी दे, दा सोच जरूरी दे, द बची बारा की जरूरी दे, द बची बारा की जरूरी दे, द कोर द खल्क प बारा की जरूरी दे कना। मत गो रही जमा पदे सादर बांधे और बल दे नु जबे मड़कूम हो के तमाशे बेकू मड़कूम बेखाना। अगर इस चादर पे आग लग जाए तो मैं बैठ के तमाशा करूंगा या बुझाने की कोशिश करूंगा। मड़कईदा और या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ददी और नखपल बची उसाते रब कायनात हुई, ददी और नखपल जालू न उसाते वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा। दासी और दे जिस आग का ईंधन इंसा है, उस आग का आलम क्या होगा।
دلته ستا ماشوم بچی له څوک څپېړه ورکړي تی نشې برداشت کولی نو بیا چې دا ماشوم بچی ور د جهنم ته غورځېږي نو ته به یې څنګه برداشت کړي که دا بچی د جهنم په اور کې سوځېږي ته به یې څنګه برداشت کړي وښایي دوی ته د محمد بن قاسم ولولا ټیک ټاک برباد کړل موبایل هم ورله په لاس کې ورکړی دی د عالم کفر ډرامو فلمونو برباد کو د بے حیايي د فحاشۍ د بربادۍ انتها ته رسېدلی دوی واپس کوي دا د غفلت او بغاوت لارې جنت له نه دي تلي د دې لارو اخره منزل مقصود د جهنم در کې اسفل دی د دې بچو په باره کې فکر ضروری دی فکر به کوو که نه انشاءالله حضرت کتنا ٹائم 10 منٹ اچھا یو پرورش دی او یو تربیت دی پرورش دی ته وایي چې تا خپل بچي باندې ډوډۍ جامه پیزار دی ته پرورش وایي یو تربیت دی تربیت څه ته وایي تربیت دی ته وایي چې د دې بچي نه به د وخت جنید بغدادي څنګه جوړو ما دی بچی نه به د وخت نظام الدین اولیاء څنګه جوړوم دې ته تربیت وایي دوی له قرآن په لاس کې ورکوي دا د علما کرامو په مجلسونو کې کښېنوئ دته د مدرسې لار سیده کوي د ده تربیت ضروري دی که تاسو تربیت ونه که راتلونکي خلک به تاسو په ښو القاباتو باندې نه پیژني کله نه چې والدینو د بچي په تربیت کې غفلت اختیار کړی دی وګوره ښکلي خلک موږ نشو پیدا کولی وګوره ښکلي خلک موږ نشو پیدا کولی کله نه چې مور فکر کړی دعا یې کړې پلار فکر کړی دعا یې کړې رب کائنات معاشرې ته اولیاء فقها ورکړي دي موږ بله ورځ په لار باندې روانو یو بیان لا یو وړوکی ماشوم رامنډې کړې تاسو ما ته توجه کوئ زما تاسو سره ډېر مختصر ټیم دی 8 منټه پاتې دي او زما زړه غواړي چې په دې 8 منټه کې تاسو ته زه ډېر څه ووایم وخت لږ دی کار ډېر دی په ځان به پویم نشي ګیره به دې سپینه شي په ځان به پویم نشي ملا به دې ټیټه شي تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا جوانی نے پھر آ کے مجنو بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور ختم یو ورځ به ستا دا کټ ستا د بنګلې د منځ نه اوچت شي پیدا په دې دنیا دی هر بشر جدا جدا منزل د ټولو یو دی خو سفر جدا جدا خبره ختم که ته خانې که نوابې که قاضي ګوره سا به دې وځي بیا واپس کله راځي ستړی ستړی به په قبر کې سملې که دې عمر شي 1000 کاله خود به مرې تورو خاورو له بځې ایس پتہ نہ لگی سوال دے یو زاری دو یو منت دے اللہ سر تعلق جوڑ کئی تعلق با جوڑو کنا انشاءاللہ نو منگ پلار باندې روانو بیان لتللو یو زیک ډیر ماشومانو یو ماشوم داسې تیګه راواغېستله او زمونږ دا گاډی پې وویشته زمونږ دا ملګری غصه شو نو ما ورته وی دته مه غوسه کېږه دا خو ماشوم دی دا د غلطي نه ده د تربیت نه دی شوی که د تربیت کړی وی نو د تربیت شوی وی ده به ګاډی په تیږه نه ویشتو ده به په موږ باندې سلام اچولی وی تربیت نه دی شوی ما وی موږ مدرسې ته لاړو امتحان دپاره یو ذهین طالب علم خپل استاد راوستو ما ته مولانا صاحب دا ډېر ذهین دی ډېر ذهین ما ورته وی بچیه زموږ د پیغمبر څه نامه ده
माशूम را شروع شو ماته مولانا صاحب په جړاو خاموش او استاد ورته غوسه شو بیا هم نامه ناخیستله او چې کله بریک شو وقفه شو ماشوم لاړو استاد ورته وی چې واپس راغلی او نامه دی وانه غیستله سزا به در کومه چې کله ماشوم د وقفې نه بعد راغی ما ورته وی بچیا زمونږ د پیغمبر څه نامه ده حیران وم چې دومره ذهین دی او دله د پیغمبر نامه نه ورځي نو ماشوم خاموش او په جړاو ما ورته وی زمونږ د پیغمبر څه نامه ده ماشوم را شروع شو ښه ماته مولانا صاحب زمونږ د پیغمبر نامه ده حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نو ما بچیا مخکې دی ولې نه وی مخکې دی ولې نه وی نو ماشوم په جړاو او ماته مولانا صاحب د وقفې نه مخکې زما او دس نو زه بغیر او دس د خپل پیغمبر نامه نه اخلما د تربیت مدرسې کړه وې د تربیت مولانا صاحب کھڑے دے اٹھو جوانان وطن کفن بردوش ہو جاؤ جہاد فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا بڑک اٹھے ہیں آتشی نمرود کے شغلے انہیں پھر جذبہ ابراہیمی دکھلانے کا وقت آیا جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں انہی ماضی کے راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا پہنچا نہیں کیا تم کو پیغام جاہدو اب وقت ہے ناموس رسالت پہ کٹ مرو یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک تما ہوا تھا چلے جب میرے محمد جہان چلنا سیکھا تربیت شروع ہوئی باقی اخبل و بچوت ختم نبوت دفاع وخائی بیتد ابو بکر صدیق صداقت بیان کی بیتد حضرت عمر عدالت بیان کی بیتد حضرت عثمان سخاوت بیان کی بیتد حضرت علی شجاعت بیان کی بیتد بلال حبشی دا عشق و جنون واقعات بیان کی اے دی خور و لور تد بی فاطمی دا حیات صادر و دا برقی واقعات بیان کی واپس شئی دا دا بغاوت لارے دا دا نفرتون لارے جنت لندی تلی چی پتاو لگی دا معاشرت مسلمانانو دا چی پتاو لگی دا ملک دا مسلمانانو دے چی پتاو لگی دا علاقہ دا مسلمانانو دا چی پتاو لگی چی من دا کلمہ ویلی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ او من بددی کلمے لاندی جون تیرا بیا تماشا کوئی ماحول بجوڑی گی انشاءاللہ کہ تربیت شوه اور راجہ داہر د مسلمان زنانہ صادر تلاس واچو آخری دو خبری بدر سر شریکوم بے بدر نے اجازت غوارم اغی او خطو لکو وی نشتہ دا سے مرد مجاہد چزما دا عزت پختنو کی راجہ داہر دمر جرت کی چزما عزت لاسو اچھو حجاج خپل وراره تیار کو پدې سند باندې راغی منګوایو خپل تاریخ ولټوي پدې سند باندې راغی محمد بن قاسم بچغه والے بہن میں آ رہا ہوں خور زدر روانم مرګرو ورتوي من خلا رسیدلم نه او تچغه چې بہن میں آ رہا ہوں محمد بن قاسم دادا اغه نوجوان د پار سبق دے چې ټول شپه د موبائل پا بد نظری کی مبتلا دے واورا دول سکالو نوجوان محمد بن قاسم بچی غکڑلی وی زمان خور محتاواز کی زمان خور دی عزت صادر تخط
खतरा दा दासी ओ दर्द दासी ओ जज्बा अल्लाह अगे दर्द अगे जज्बे ला वजूद वर्कड़े तारीख उलटवे द खातम ताई लुर मुसलमानानु सर प गनीमत की पातिशवा सरी सर तोरो पैगंबर अलैहिस्सलाम ले रावस्तला चे गवर तो कतल सरी सर तोरो अगर नबुवत वाला सादर रा वागिस्तो अगे ते प सर बांधे वाचो चे सादरे वर्द प सर बांधे वाचो चावेल या रसूल अल्लाह दा खुद दुश्मन लुरदा रहमतल लिल आलमीन पैगंबर फरमाई क लुरद दुश्मन दा नो इज्जत खो इज्जत दे कना बा इज्जत वले गला सहाबे वर सरकड़ल अलते रुना को सव इस्ता इज्जत खो चाला सुवाना चो और तब जड़ा शो बाबा जाना आद इज्जतुन लुटकवलो वाला नबी वो इज्जतों के लुटेरे नहीं है वो तो इज्जतों के मुहाफिजीन है खपकी को दादा जना बाजारून गुर खपकी को दादा बेहया इंतहा गुर खपकी को दा लिबरलिज्म दा लिबरल खलक जिसमन दिन पूरे खंदा कई इस्लाम पूरे खंदा कई खपकी को इस्लाम दा से नो या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन इस्लाम दा दे व कुल लिल मुमिनात यग़ज़ुज़न मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़न फ़ुरूजहुन्ना इस्लाम दा दे वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला इस्लाम दादे इंशाअल्लाह चिद नज़रुनु हिफाजत शुरू शो फमन यअलमु खाइनतल अयुन वमा तुख़फ़िस सुदूर फतबा लगी अलीमुम बिज़ातिस सुदूर फतबा लगी सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम वला खम्सतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम उस बदल तपनास तनास तबांगी यो सोच यो फिक्र पैदा की कि तोरश पके तोर में गए पतोर हथियार के पतोर कानी बांधे रवानी रब्बुल आलमीन द दगमीगी द दिल और दिमाग द इरादे नम खबरदार दे चे चरता रवान दे उस पसे रवान दे तो बिया चे तक कंबल रखा कि वो मोबाइल रो बास यूं सदे ख्याल ये लगा पोएगे खबरा او چې بیا کله ته دیوال نشاته شي خو دی خو ګوري چې څوک مې نه ني او بیا ګناه کې مبتلا شي کمزور سوچ ډېر باریک بین دی غنه پټېدل نشته ده جمعات کې ناس ته یو مشر راغی ماته تاسو خلکو ته تقریرونه کوي وې زه درته یو دوه خبرې کوم ما ورته ویل بالکل راته وکړه کې ناستما یو مشر والله د په عمر کې برکت واچي ماته وې د لګي غونتي مزید لپاره ګناه مکوا مزه به ختم شو ګناه به په ذمہ باقی پاتې थोड़े से मज़े के लिए गुनाह कभी नहीं करना ये गुनाह की अजीब लज्जत और अजीब शहवत होती है और चिके मज़हब अदर कई चिके मज़हब अदर कई कना और दलग गुनते मुशक्क़त दयारे गुनाह नेकी मपरेदा सारे मुस्तब उचते गम सख्त द तकलीफ दे खैर दे उचत शाह रोजा बनी सब मुशक्क़त दे खैर दे कना लअल्लकुम तत्तक़ून ताकि फरेजगारी राशि कना और चिसंग ज़ौबनस कम जमा रोजा दा ज डोड़े न खुरम जमा रोजा दा नो च डोड़े न खुरम उबनस कम जमा रोजा दा नो ज गीबत न कुम जमा الغيبة أشد من الزنا زنا روجا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه ولا يغتب بعضكم بعضا غيبت نكم الزمان چې دومره خو ذهن کې لګه یاره پیدا شي زما یو مرګره دی ماته مولانا صاحب د خلک په الله ډېر زور ورشوي نه دي ما ورته ولی وای ګناه کوي او یریږي نه تو ورته وایه د بچي په واده کې روپۍ مشین د کونډې ته ضرورت دی دغه ابۍ له ورکه ستا مدرسې ته ضرورت دی دې مدرسې له ورکه د چت لهړۍ مات دي ستا په ګاونډ کې یو ګاونډي دی قرضدار دی د هغه په ګریوان کې چا لاس اچولې هغه بې عزته کېږي ورشه دله ورکه هسپتال کې مریضان دي د ګردو د کینسر لاس سټیج کې دي په ډایلیسس باندې پراته دي ورشه دغه مریض له په لاس کې کېده الید العلیا
उलिया खैरुम मिन अल-यदि सुफला। दगा मरीज چې د زړه د درد نه تا ته دعا کوي کنه بیا د زړه سکون محسوس کا الله به یو په لس درکوي الله به یو په وسو درکوي الله به بے حساب درکوي خزانه په سخاوت سره زیاتیږي د کوی او بچي او باسي بي سیار شي. دا زما اخیری خبره ده. حضرت شیخ صاحب تشریف فرما دے الله د په عمر کې علم کې وخت جان مال کې برکت واچي. ډیر وخت نم په موبایل کې کتلو نن ستاسو په وجه د مفتی سے محترم په وجه باندې دوی سره ملاقات شو. ډیر مزړه ته سکون ملاو شو ډیر خوشاله شم. الله دې دوی په عمر علم وخت جان مال کې برکت واچي او غیبم خبره کوي بیان بکي تاسو سره به مشغوليږي ان شاء الله. بس زما اخیری یو درخواست دی یو سوال دی یو زاری دا یو منت دی یو ادنا طالب علم یم کنا مال تقریر ناراضي مال بیان ناراضي مته زما د مرګري وی پټوله پښتونخوا کې منګستا انتخاب کړي دي چې ته بیان کې نو ما دا فقیر نہ میں بادشاہ ہوں دلوں کا نہ میں شاعر ہوں لفظوں کا زباں بس ساتھ دیتی ہے میں باتیں دل سے کرتا ہوں. زړه نه غواړم زړه مې غواړي چې ډېر صدر ته ووایم مشران پاتې دي خپل بیانونه به کوي که نه. اے مسلمانانو لاس اوچت کوي وعده را سره وکوي نن نه بعد ښکلی کردار لاس اوچت کوي نن نه بعد ښکلی کردار د ختم نبوت دفاع به کوو که نه ووایه انشاءالله د ناموس صحابه دفاع به کوو که نه انشاءالله دا خپل بچي به مدارسو له ورکوو که نه انشاءالله اے د نظرونو حفاظت به کوو که نه انشاءالله د سترګو حفاظت به کوو که نه انشاءالله د دې خپلې ځوانۍ حفاظت به کوو که نه انشاءالله دا وخت جان مال به د الله په لارو کې خرچ کوو که نه انشاءالله خپل بچي به مدرسو له ورکوو که نه انشاءالله دوی نه به د وخت علما حفاظ او قرا جوړو که نه انشاءالله. اوس مې د قبر سر ته مکې نه په خولا به نشم زه درنه دومره لرې لاړم چې را به نشم د مرګ نه بعد به مې څوک نه یادوي خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تیر کم چې فنا به نشم. او دا په دې سټیج ناس علماء کرام دا چې څومره ناس دي وګورئ ورته زه په کومو الفاظو ووایم چې دا علماء کرام ستاسو خیرخوا دي تاسو منئ چې ستاسو خیرخوا دي. ستاسو د بچو فکر ستاسو د معاشري فکر ستاسو د مدرسې فکر ستاسو د جماعت فکر چې 3 میاشتې مخکې موږ نه ټیم غوښتی دی خو فکر دی ورسره که ته وفا څه ته وې بیا مې د مینې انتها وګوره ځان که خفه زما جړه وګوره زما په شانتې به دې څوک یادوي نن په تالاش شو د دنیا وګوره. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.